या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़निही व सिराजन मुनीरा। सूरज से तशबीह दी गई है। अब गौर करें, ये अल्फाज मेरे आप याद रखेंगे एट द एंड। जिनको ये बात याद थी तो वो मेरे इस मजमून को समझ जाएगा। सूरज कहा गया है मुनीरा, ठीक है। आगे आए, सूरह यासीन की आयतें मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं, लेकिन एक सीन है, एक कौम है, वहां पर दो अंबिया आते हैं, दो, ये बड़ा यूनिक मकाम है। सूरह यासीन में दो रसूल आते हैं एक कौम के पास, लेकिन वो इनकार करते हैं। फिर एक तीसरा रसूल आता है, उसकी भी तकजीब होती है, उसको भी वो कौम नहीं मानती। तीनों अंबिया की तकजीब वो कौम करती है। आयतें सुने, इस अरसलना इलैहिम मुस्नैन, याद रखो उस वक्त को जब हमने दो रसूलों को भेजा, वकज़्ज़बूहुमा, तो उन्होंने तकजीब की, नहीं माना, उनकी बात को नहीं माना। कौम ने कहा कि आप झूठ बोल रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मैंने तीसरे रसूल को भेजा, फ़अज़्ज़ज़ना बिसालिसिन, मैंने एक तीसरे नबी को भेजा। समझ रहे मेरी बात? गौर से सुने दोबारा। दो रसूल आए, रिजेक्ट किया उनको। एक और रसूल आया, थर्ड वन, उसको भी रिजेक्ट किया गया। सीन में शिफ्ट आए। अब एक शख्स आता है लेकिन वो रसूल नहीं है। कहानी में शिफ्ट देखिए, एक शख्स आता है लेकिन वो रसूल नहीं है, और ऐसा मालूम होता है कि ये बंदा उन तीनों रसूलों की दावत पे लब्बैक कह चुका होता है। अब वो आगे दौड़ रहा है इनकी तरफ, जो जिस कौम ने तकजीब की, और क्या क्या कह रहा है, वजाअ मिन अक़सल मदीनति रजुलन यसआ क़ाल या कौम इत्तबिउल मुरसलीन, दौड़ता हुआ आया। इसमें एक तड़प है, एक एहसास है। अब ये नबी नहीं है, गौर करने की बात, ये गैर नबी है। वजाअ मिन अक़सल मदीनति, और मदीने की दूर तरफ से, शहर की दूर तरफ से एक शख्स दौड़ता हुआ है और कहा कि ए कौम, मेरी कौम, इनकी बात को मान ले। ये जो कह रहे हैं ना तीनों अंबिया, काश आपने इनकी बात मान ली होती, ये तो सच बोल रहे हैं। अच्छा, दिलचस्प बात सुने, वो उन तीनों अंबिया का कोई तस्करा कुरान में फिर आगे नहीं है, बिल्कुल नाम तक नहीं है, लेकिन इसकी बातें रिकॉर्डेड है, गैर नबी की बातें रिकॉर्डेड है आखिर में। यानी ये, अब इससे ये भी मालूम होता है कि पैगंबर की मौजूदगी में आप कहेंगे नहीं मैंने तो कोई काम नहीं करना, बस पैगंबर मौजूद है मैंने क्या करना, नहीं। इससे ये मालूम हुआ कि पैगंबरों की मौजूदगी में भी मैंने अपना काम करना है। समझ रहे मेरी बात को? मैंने अपना काम करना है, और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना काम करना है, उसका अपना दायरा है और गैर अंबिया का अपना दायरा है। अब सुनते जाएं। अब आगे कुछ आयतें, इसको अरबी जुबान में इल्तिफात कहा जाता है, शिफ्ट, यानी बिल्कुल मजमून बदल जाता है। और उसकी एक खूबी मैं आपको बताऊं, अब सुने। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, गौर करें, मैंने स्टार्ट में क्या कहा था, जरा बताएं मुझे। सूरज से अल्लाह के रसूल को तशबीह दी गई थी। आखिर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम वल क़मर क़द्दरनाहु मनाज़िल हत्ता आदा कल उर्जूनिल क़दीम। बंदा हैरान रह जाता है, अभी तीन अंबिया की बात हो रही थी, फिर एक शख्स की बात हुई और अचानक से मजमून बदल गया। ए अल्लाह, आप क्या कहना चाह रहे हैं? फिर सूरज की मिसाल दी और फिर चांद की मिसाल दी, बात कुछ समझ में नहीं आ रही। उलमा यहां पर आकर रुक जाते हैं, ये क्या? अब दोबारा सुने सीन को। तीन अंबिया आते हैं और फिर एक शख्स आता है इस कहानी में, और उन चारों को रिजेक्ट किया जाता है, और फिर आखिर में कहा जाता है वश्शम्सु तजरी, और सूरज बहता है, स्विमिंग कर रहा है, तैर रहा है, लिमुस्तक़र्रिन लहा, उसके लिए जो लाइन खींची गई है, जो अंदाजा लगाया गया अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से जो अंदाजा लगाया गया है, उसमें वो तैरता, एक सेकंड का फर्क नहीं आता सूरज की रोशनी में। ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम, ये उस तक़दीरुल अजीज जात ने की है, ये कैलकुलेशन किसने की है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने की। और फिर आगे कहा वल क़मरा, और ये चांद जो है, क़द्दरनाहा मनाज़िल हत्ता आदा कल उर्जूनिल क़दीम, और ये चांद, ये जो गठता है खजूर की पुरानी शाख की तरह हो जाता है, ये धीरे धीरे मोटा होता है, फिर धीरे धीरे बारीक होता जाता है, कम होता जाता है। अब हम गौर और फिक्र करेंगे, सूरज की मिसाल दी, फिर चांद की मिसाल, और कहा कि चांद आराम से कम हो जाता है, ठीक है ना। अभी आप देख रहे हैं चांद को ना, कभी कभार बढ़ जाता है, कभी कम हो जाता है, और सूरज अपनी जगह पर बिल्कुल कायम है, उसकी रोशनी में एक सेकंड का फर्क नहीं आता। गौर करें, आखिर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं लश्शम्सु यंबगी लहा अन तुदरिकल क़मर वलल्लैलु साबिकुन नहार, सूरज के लिए मुनासिब नहीं है कि वो चांद के ऑर्बिट में आ जाए, और चांद के लिए मुमकिन नहीं है कि ये शम्स के, सूरज के मदार में, दोनों का अपना अपना मदार है। वलल्लैलु साबिकुन नहार, और रात की यह हैसियत नहीं है कि वो दिन से आगे आए।
سورج کا اپنا مدار ہے, چاند کا اپنا مدار ہے, نہار دن کا اپنا مدار ہے, رات کا اپنا مدار ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں وَلَلَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, اور ہر ایک کا اپنا اپنا دائرہ ہے. اب غور کریں, دوبارہ سنیں, 3 رسول آئے, ان کو ریجیکٹ کیا گیا. پھر ایک شخص آتا ہے, وہ دعوت دیتا ہے. اب محققین علماء کہتے ہیں کہ جو چاند کی مثال دی گئی ہے یہ مومنین کی مثال ہے. سائنس بھی آج کہتی ہے کہ چاند کی اپنی روشنی نہیں ہے, یہ ریفلیکٹڈ لائٹ ہے, سورج سے لی گئی ہے, میں نے وہاں سے یہ روشنی لی ہے. تو مومنین نے یہ روشنی کہاں سے لی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لی ہے. یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سراج منیرہ ہے, وہاں سے میں نے روشنی لی ہے. میری حیثیت کیا ہے؟ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں. میری حیثیت کو, میں مومن ہوں, میرے اندر جو روشنی ہے نا, یہ جو میں پڑھ رہا ہوں, جو میں بول رہا ہوں, یا آپ خواتین و حضرات نے جو یہاں پر آ کر جو کچھ کہا, یہ وہ روشنی ہے, معمولی سی روشنی جو آپ نے اللہ کے رسول سے لی ہے. ہم جو قرآن پڑھتے ہیں یہ وہ روشنی ہے جو ہم نے اللہ کے رسول سے لی ہے. اب بات یہاں بھی ختم نہیں ہوتی. 2 چیزوں میں فرق کریں. سورج کی روشنی کم ہوتی ہے؟ نہیں, سورج کی روشنی میں بالکل فرق نہیں آتا. یہ انبیاء علیہ السلام کا ایمان ہے, ان میں بھی ذرا برابر کمی بیشی نہیں آتی, بالکل 100% برائٹ ہوتا ہے. وہ متزلزل نہیں ہوتے, وہ ہماری طرح نہیں ہوتے, بالکل پرفیکٹ اپنی جگہ پہ قائم رہتا ہے, مضبوط رہتے ہیں, توانا رہتے ہیں. اور جبکہ چاند کی حالت کیا ہے؟ چاند کبھی کبھی بڑھ جاتا ہے, کبھی کبھی کم ہو جاتا ہے. تو یہ مومنین کا ایمان ہے. ہمارا ایمان جس طرح کبھی کبھی کم ہو جاتا ہے. اب ایک اور زاویے سے دیکھیں. اب اس کے بعد میں آپ سے یہ چاہتا ہوں کہ اس کے بعد آپ جب بھی سورج کو دیکھیں تو صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی, کیونکہ اس سورج کے ساتھ ہمارے رسول خاتم النبیین کی تشبیہ دی گئی ہے. یعنی سن بیکمز ریمائنڈر فار اس, یہ ہمارے لیے یاد دہانی. میں سورج کو دیکھتا ہوں, اچھا سورج کی روشنی میں ہم بریکر بھی نظر آتے ہیں, مجھے ٹارچ لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. آپ نے لائٹ لگائے نا, کیونکہ ادھر اندھیرا ہے. جب سورج کی روشنی ہو تو یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ لائٹ کو ایکسپوز نہ ہو. لائٹ آپ کے گھر کے اندر آئے گی, کوئی مسئلہ, پگڈنڈیاں نظر آئیں گی, کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. اور جب سورج نہ ہو تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنا ٹارچ نکال لیتے ہیں. یار کچھ نظر نہیں آ رہا, کچھ نظر نہیں آ رہا, پگڈنڈیاں نظر نہیں آ رہی, کھیت میں جاتے ہیں, کام پہ جاتے ہیں. اب رات میں ذرا یہ گاڑیوں کو ذرا دیکھیں, ہر کسی نے اپنی اپنی لائٹس آن کی ہوتی. کیوں؟ اچھا میں نے یہ کہا کہ جب آپ سورج کو دیکھیں گے تو آپ کو اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نظر آئے گا, شمس نظر آئے گا. اور جب چاند کو دیکھیں گے تو اپنا آپ نظر آئے گا. اور چاند کس وقت نکلتا ہے؟ رات کے وقت. تو یہ رات تمثیل ہے, اندھیرا ہے, کفر کا, شرک کا, بد اخلاقی کا, قتل و غارت کا, دشمنیوں کا, بغض, طرفگنی, دشمنی, تماتپقار تحریری. یہ اندھیرے ہیں, سارے اندھیرے ہیں. میں آپ سے خفا, آپ مجھ سے خفا. بادشاہ خان بابا بھائی تو زما په خوشاله نه, زستا په خوشاله نه, زستا په ظلمانه خوشاله کې, زما په ظلمانه خوشاله کې. تاسو دی لگا دا یہ اندھیرے ہیں سارے. تو جب میں نے چاند کو دیکھنا ہے تو اپنا آپ نظر آئے گا کہ میں نے روشنی دینی ہے اس معاشرے کو. مومنین چاند کو دیکھیں گے تو مون بیکمز ریمائنڈر, مجھے اپنا آپ نظر آئے گا کہ اندھیرے ہیں, میں نے اپنا کام کرنا ہے. سورج اپنا کام کر چکا, لیکن چاند موجود ہے, چاند نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے. تو یہ ہے کچھ ٹوٹے پھوٹے الفاظ کے ساتھ مقام محمد. یہ آپ سمجھ جائیں کہ جب بھی آپ یہ جو رات ہے نا, یہ اس دنیا کی تمثیل ہے. ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم اس دنیا کو روشنی دیں. اور میں اپنے اس تقریر کا آخری شعر میں پڑھنا چاہتا ہوں. غنی بابا فرماتے ہیں, زور حسپی غورشی چہ مت ور سر مل نشی, زور حسپی غورشی چہ مت ور سر مل نشی, رک اغا مشال سے تیارشی اور دے بل نشی. اندھیرا ہے, خود کو بھی جلائیں, اپنے علم کو آگے بڑھائیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.